हर वक्त बर वक्त। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम बलूचिस्तान टुडे शहज़ाद जुल्फ़िकार हाजिर है। नाजरीन, ये प्रोग्राम आज हम इस्लामाबाद स्टूडियो से पेश कर रहे हैं आपकी खिदमत में। नाजरीन, आप जानते हैं कि औरंगज़ई का एक दहशतगर्दी के जो वाक़यात हुए हैं उसके में इंफॉर्मेशन बेस्ड ऑपरेशन हुआ है जिसमें 30 खारजी जो हैं उनको जानूम वासिल किया गया है। साथ में DGISPR अहमद शरीफ चौधरी साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और उन्होंने बहुत सी तफसीलात बताई इस तमाम दहशतगर्दी के हवाले से। 2025 में क्या हुआ, 2026 में कितने ऑपरेशन हुए, कितने उसमें अफवाज पाकिस्तान के जवान और ऑफिसर्स ने अपने जानों का नजराना पेश किया उस अमन के लिए कि जो लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए, और ये उन्होंने किया और उनकी डिटेल मज़ीद भी आ रही है, हम ये भी आपसे गुफ्तगू करेंगे। दूसरा मौजू हमारे पास है गज़ा का पहला मरहला, उस पर काम शुरू हो गया है, तमाम दुनिया से जो है उसको खैर मकदम कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ ने उनको खैर मकदम किया और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब ने खैर मकदम किया। अब 2000 उसमें जो अमन फोर्स के उनका ताल्लुक़ कतर से और मिस्र से है, उनको भेजा जाएगा और वो डिप्लॉय होंगे। और साथ में इटली ने ऐलान किया है कि वो भी अपने अफवाज भेजने के लिए तैयार है। ये हमारे पास दो मौजू हैं। अपने पैनलिस्ट का तारुफ कराता चलूँ। पहले मेरे पैनलिस्ट हैं मलिक मंजूर अहमद साहब, सीनियर तजिया निगार हैं। मेरे दूसरे स्टूडियो में जो मौजूद है अब्दुल्ला खान साहब, अब्दुल्ला खान का ताल्लुक़ बलूचिस्तान से हैं, वो भी इंटरनेशनल अफेयर्स पर काफ़ी गहरी नज़र रखते हैं। टेलीफोन लाइन पर नाज़रीन हमारे साथ होंगे खालिद चिश्ती साहब, डिफेंस एनालिस्ट हैं, और सरफराज अहमद राना साहब जो इंटरनेशनल अफेयर्स को देखते हैं। आप सबको खुश आमदीद जी। मलिक साहब, आप कैसे देखते हैं कि ये दहशतगर्दी के वाक़यात पाकिस्तान ने, और DGISPR अभी कह रहे थे कि इसमें कोई शक नहीं है, हम बार बार अब काबुल एडमिनिस्ट्रेशन से कहते हैं कि अपनी सरजमीन को आप जो है उसकी हिफाजत करें। आप ख़ुद कहते हैं कि चप्पे चप्पे में इंच इंच पर हमारा कंट्रोल है, उसके बावजूद आपके लोग आते हैं और दहशतगर्दी का जो है वो निशाना बनते हैं। आम शहरी, हमारे अफवाज के जो लोग हैं वो निशाना बनते हैं। तो इसके लिए काबुल गवर्नमेंट की तरफ से सिवाय यकीन दहानी की और कुछ नहीं होती, जिसकी डिटेल्स अभी उन्होंने कहा है। जी बहुत शुक्रिया। देखिए, आपने बड़ा एक अहम मौजू है जिस पे आज DGISPR जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब ने बड़ा दो टोक और बड़ा वाज़ह अंदाज में इस हमारा जो बयानिया दहशतगर्दी के खिलाफ एक नेशनल हमारा जो नैरेटिव उसको वाज़ह किया कि ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी जो है वो स्टेट इख्तियार करेगी, और बिलखुसूस वो फैसिलिटेटर और सहूलतकार जो दहशतगर्दों की पुष्पनाई कर रहे हैं उनको भी उन्होंने 3 ऑप्शन दिए, उनको तो वार्न किया और वार्न किया कि वो लोग जो दहशतगर्दों को फैसिलिटेट कर रहे हैं, अगर वो दहशतगर्दों को रियासत के हवाले नहीं करेंगे तो रियासत उनके खिलाफ सख्त एक्शन लेगी। मेरे ख्याल में बड़ा दो टोक और वाज़ेह एक मैसेज दिए। देखिए, एक तो यह कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान हमेशा एक ट्रस्ट डेफिसिट रहा है, लेकिन पाकिस्तान ने हमेशा एतमाद साजी को फ़रोग दिए। आप देख सकते हैं कि एक स्टेबल, एक पीसफुल अफगानिस्तान जो है हमारी एक फॉरेन पॉलिसी के एक अहम जुज़्व है, और पाकिस्तान ने हमेशा अफगानिस्तान को बैनुल-अक़वामी सतह पर सपोर्ट किया। लेकिन लम्हा फ़िक्री है कि कई दहाइयों से जो अफ़गान साइल है वो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है, और जो दहशतगर्दों का जो नेटवर्क है वो सरगर्म है जो काबुल में और उनके दीगर शहरों में, और वहाँ से जब वो ऑपरेट करते हैं पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करते हैं। हमारी अस्करी और सियासी क़यादत ने दो टोक बड़े वाज़ेह तौर पर अफ़गान क़यादत को बाहर आइए बाबर कराया कि पाकिस्तान की सरजमीन आज तक किसी तीसरे मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं हुई है। इसहाक डार साहब डिप्टी प्राइम मिनिस्टर खुद गए थे, डेलीगेशन खुद गए थे, और हमने एविडेंस उनके सामने और हमने तो वाज़ेह तो पाकिस्तान ने यानी कि बहुत ताउन किया उनके साथ। और जो दहशतगर्दी है ज़ाहिर है कि ग्लोबल इशू है। अब दहशतगर्दी की वजह से देखें जो कीमती जानों का ज़ाया, हमारे जो आर्म फोर्सेस के जवान और अफसरान आए रोज़ जानों की शहादत दे रहे हैं लोगों के प्रोटेक्शन के लिए। 7 तारीख का जी हाँ, जी ये बहुत दिलखुशाद, बहुत ही दहशतगर्दाना और बहुत ही काबिल मज़म्मत वाक़या। तो मैं समझता हूँ कि अफ़गान क़यादत को अपनी रेट को एस्टेब्लिश करते हुए जो पाकिस्तान के खतर तहफ़्फ़ुज़ात हैं उसको प्रैक्टिकली दूर करना होगा, और जो ये फितनतुल ख़वारिज हैं, फितनतुल हिंदुस्तान है, और जो प्रॉक्सीज़ हैं इंडिया की,
وہ بالخصوص افغان سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال کر رہے ہیں. تو آج ڈی جی اسپائی نے بہت واضح طور پہ ان تمام چیزوں کو اجاگر کیا ہے کہ جو دہشت گرد ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا اور جو پاکستانی سرزمین اس کو امن کا گہوارہ بنایا جائے گا, کیونکہ یہ وہ عناصر ہیں جو دراصل اپنے مکروہ عزائم کی تکمیل کے لیے پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے عبداللہ خان, جہاں دہشت گردی کا پاکستان میں واقعات ہوتے ہیں وہاں ہم انڈیا کے رول کو جو ہے وہ نظر انداز نہیں کر سکتے ہیں. ابھی خبر چل رہی تھی کہ انہوں نے اپنے جو وہاں پر جو سفیر کا ناظم الامور کا وہ اس کو بڑھا دیا, اس کا اسٹیٹس اس کا سفیر کا کر دیا. تو افغانستان کو بھی یہ دیکھنا چاہیے کہ دوسروں کے لیے دوسرے کی جنگ میں اور خود کیوں استعمال ہو رہے ہیں. دیکھیے پاکستان اور ہندوستان کا تو آپ کو پتہ ہے کہ ہمیشہ سے ہندوستان کی طرف سے پاکستان پر جنگ بھی مسلط کی گئی ہے اور ریسنٹلی بھی ایک جنگ مسلط کی گئی تھی, اور اس کے علاوہ ہمیشہ سے اور دہشت گردی کو ہمیشہ ہندوستان نے اور انڈیا نے اسپانسر کیا ہے پاکستان میں, اور انڈیا کی ہمیشہ سے یہ ہمت شروع دن سے رہی ہے کہ پاکستان سٹیبلائز نہ ہو سکے. اب افغان حکومت کو اس لیے سوچنا چاہیے کہ افغانستان بہت زیادہ ڈیپینڈنٹ ہے پاکستان پہ. ایک تو کلچرلی ہمارے جو کلچرل ایکسچینجز ہیں, یعنی لوگوں کا وہاں سے آنا اور یہاں سے وہاں جانا. دوسرا تجارت ہمارے ہمیشہ سے ٹریڈیشنلی جو افغانستان کی تجارت ہوئی ہے وہ کراچی سے ہوتی رہی اور آج بھی ہو رہی ہے. اس کے علاوہ ہسٹوریکلی جب آپ دیکھیں گے یہ نومیڈ جو افغانستان کے ہوتے تھے لائف سٹاک سے منسلک یا ایگریکلچر سے منسلک, وہ گرمیوں کے موسم میں یا سردیوں کے موسم میں ان کی ہجرت ہوتی تھی پاکستان, اور پنجاب آتے تھے, سندھ آتے تھے اور آتے ہیں آج بھی آتے ہیں. تو اگر افغان حکومت اس بات پہ نہیں سوچتی ہے اور صحیح معنوں میں عزم کا بھی اعادہ کرے اور ساتھ ساتھ میں عملی ایسے اقدامات کریں کہ دہشت گردوں کی کوئی پناہ گاہیں اگر افغانستان میں نہ ہو تو اس سے افغانستان بھی سٹیبل رہے گا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ افغانستان کی سٹیبلٹی بہت زیادہ ڈیپینڈنٹ ہے پاکستان پہ, اور پاکستان کے ساتھ اپنے مفاد میں ہے کہ وہ اس کو پاکستان دیکھیں افغانستان کی سیکیورٹی ہے, افغانستان میں امن و امان کا پاکستان پہ بہت زیادہ ڈیپینڈنس ہے. دوسرا اقتصادی طور پہ افغانستان بالکل فلرش نہیں کر سکتا ہے جب تک کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات اچھے نہ ہوں, اور پاکستان نے ہمیشہ اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے کہ پاکستان نے حکومت پاکستان نے بڑی جنرسلی اور جنراسٹی کے ساتھ افغان عوام کی مدد کی ہے. جب سوویت ایگریشن تھی اس وقت آپ دیکھیں 30 سے 40 لاکھ افغان پناہ گزین آئے ہیں پاکستان میں, انہوں نے پناہ لی ہے اور آج تک موجود ہیں. یعنی انہوں نے یہاں ہمارے سوئل کو استعمال کیا اور یہاں پہ بھائی چارے کی فضا ان کو ملی ہے, اور حکومت کی طرف سے ان کو پوری کی پوری سپورٹ ہمیشہ سے رہی ہے. اور تو میرے خیال سے یہ افغان حکومت کو سوچنا چاہیے کہ انڈیا کی اگر مداخلت نہیں رکتی ہے پاکستان میں تو اس کے ہمارے تعلقات افغانستان کے ساتھ بہت خراب مزید بھی ہو سکتے ہیں. اور اس خرابی کا نتیجہ یہ ہوگا کہ افغانستان چونکہ بہت عرصے بعد وہاں پہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ کسی حد تک سٹیبلٹی آئی ہے, جو افغان حکومت بھی دعویٰ کرتی ہے, وہ سٹیبلٹی زیادہ دیر نہیں رہ پائے گی اگر پاکستان کے ساتھ ان کے تعلقات خراب ہوتے ہیں. اور دہشت گردوں کے پناہ تو دوحہ کے ایگریمنٹ میں یہ لکھا ہوا ہے کہ افغانستان سوئل کو دوسرے ممالک کے وہ دہشت گردی کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. یعنی ایگریمنٹ ایک انٹرنیشنل معاہدہ موجود ہے جس میں قطر میں یہ معاہدہ ہوا تھا, اور قطر کی حکومت اس میں ان کا بڑا رول ایس پی آر صاحب نے آج یہ کہا پریس کانفرنس آج پریس کانفرنس میں دوحہ ایگریمنٹ کا انہوں نے بڑا ٹھوس انداز میں بڑے مدلل انداز میں انہوں نے حوالہ دیا ہے, اور ساتھ ساتھ میں پاکستان کی پہلے تو جو پاکستان نے کیے ہیں اور پاکستان کی طرف سے جو پازیٹیو اقدامات ہوتے رہے ہیں آج تک یا برداشت کی جو فضا تھی انہوں نے اس کا بڑا اچھے انداز میں پیش کیا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ افغانستان حکومت کو طالبان کی جو انٹرم گورنمنٹ ہے ان کو سیریسلی اس پہ سوچنا چاہیے, اور یہ میرا اپنا یہ نظریہ بھی ہے, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بغیر پاکستان کے اسٹیبلٹی افغانستان میں اسٹیبلٹی صرف یہ نہیں ہے کہ وہاں لا اینڈ آرڈر امپروو ہو جائے تو اسٹیبلٹی آ گئی ہے. انہوں نے اکنامک ڈیولپمنٹ کرنی ہے, گروتھ کرنی ہے, اپنے انفراسٹرکچر کو ڈیولپ کرنا ہے, سوشل انڈیکیٹرز کو امپروو کرنا ہے, ہیلتھ ایجوکیشن, دنیا جہاں کے چیلنجز ہیں. اور دیکھ سفارتی طور پہ افغان حکومت آج بھی اکیلی کھڑی ہے, آئسولیٹڈ ہے بہت زیادہ. میں ملک منظور صاحب سے پوچھتا ہوں کہ ملک صاحب دیکھیں کوئی ملک آئسولیٹڈ اس میں اپنی دنیا میں رہ سکتے ہیں. دیکھیں یہ دنیا جو ہے نا وہی ابھی تک تو ان کے جو وہ فارن منسٹر جاتے تو یو این سے اور اس سے جو ہے وہ اجازت نامہ لے کے جاتے ہیں اور ٹریول پہ پابندی. دیکھیں یہ اب دنیا گلوبل ولیج ہے تو ظاہر ہے کہ بین الاقوامی جو سفارتکاری ہے, کنیکٹیویٹی ہے پوری دنیا کے ساتھ, تو بالکل درست کہا ہمارے جو کلی عبداللہ صاحب نے کہ افغانستان از فیسنگ ڈپلومیٹک آئسولیشن آن انٹرنیشنل گلوب. اب دیکھیں آپ سفارتی تنہائی میں رہ کر کس طرح
लोगों का म्यार ज़िंदगी बुलंद कर सकते हैं, किस तरह कनेक्टिविटी कर सकते हैं, मुआशी इक़्तिसादी जो समरात है कैसे हासिल कर सकते हैं। किसी और मुल्क के साथ मुआहिदा नहीं कर सकते, कोई डेलीगेशन भेजने से पहले जिस तरह आपने कहा UN से आपको क्लियरेंस लेनी पड़ती है। तो देखिए इस वक्त एक बहरानी कैफियत से उनकी क़यादत गुजरी, और ये सोचना होगा कि पाकिस्तान ने बैनुल-अक़वामी सतह पर इंतहाई मौसर इम्पैक्टफुल जो डिप्लोमेसी उसके ज़रिए इस काज को उजागर किया जो अफ़गान काज है, और वहाँ जो रिकन्स्ट्रक्शन है, देखिए जो बैनुल-अक़वामी सतह पर डोनर कॉन्फ्रेंस हुई है, पाकिस्तान का बहुत ही मौसर, बहुत ही तामीरी और बहुत ही एक रिज़ल्ट ओरिएंटेड एक रोल रहा है जिसको पूरी दुनिया इतराफ़ करती है। तो देखिए एक हमसाया मुल्क के तौर पे पाकिस्तान ने हमेशा गैर मशरूत मुआवनत की है अफ़गान क़यादत के साथ, अफ़गान लोगों के साथ। हमारी हॉस्पिटैलिटी है, देखिए ना आज भी 3-4 मिलियन अफ़गानी पाकिस्तान में रह रहे हैं, जो हमारी मईशत पे बहुत बड़ा बर्डन है। आप देख सकते हैं कि दहशतगर्दी के बेपनाह वाक़यात में अफ़गान पकड़े जाते हैं। हमारे जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो रहे हैं और हमारे जो हसास इदारे हैं, आए रोज़ वो इन लोगों को पकड़ते हैं। 26 तो ये सुसाइड बमिंग जी हाँ। में जो उसमें तो 17 का ताल्लुक जो है मैं वो तो ये अफ़गान बड़ा एक काज ऑफ कंसर्न है कि आप एक मुल्क के साथ इतना आप हॉस्पिटैलिटी का मुजाहरा करते हैं, सफारती और सियासी ताउन करते हैं, इंटेलिजेंस शेयरिंग में ताउन करते हैं, काउंटर टेररिज्म में करते हैं, लेकिन अब उसी मुल्क की सरजमीन बराह रास्त पाकिस्तान के खिलाफ जब बार बार इस्तेमाल होती है और हमारे मासूम लोगों से ये शिकार जो खेलते हैं और हमारे जो आर्म फोर्सेज और सिविलियन हमारे इदारों के हज़ारों लोग जानों के नजराने दे रहे हैं, तो ज़ाहिर है कि पाकिस्तान को शदीद इस पर तहफ़्फ़ुज़ात और ख़दशात है। और मैं समझता हूँ कि अगर अफ़गान क़यादत ने इसको एड्रेस न किया और इसी तरह उन्होंने इजाज़त दी, जो प्रॉक्सीज़ हैं इंडिया की और दीगर जो दहशतगर्द नेटवर्क है उनको अगर मुनज़्ज़म करने में उनकी एक स्टेट लेवल पर पॉलिसी रही, तो यकीनी बात है कि अफ़गान जो इस वक्त हुकूमत है ये मज़ीद आइसोलेशन का शिकार हो जाएगी। मैं एक और सवाल करता हूँ अब्दुल्ला खान साहब से कि इंटरनेशनली जो आपने किया बड़ा अच्छा उसको उठाएं। चाइनीज़ वहाँ पर हैं, डेवलपमेंट में काम कर रहे हैं, वो चाहते हैं पाकिस्तान भी अफ़गान उसके लिए चाहता है कि अफ़गान सोसाइटी जो है वो भी उसमें आए, मेन स्ट्रीम में आए, दुनिया के उसमें कब तक ये लेके चलेंगे कि जी अफ़गान जहाद, उस अफ़गान जहाद में या जो पिछले दौर में वो कब तक उसको लेके चलेंगे उस भाईचारे को? वो तो खुद कल तो चाइना जो दहशतगर्दी का वो भी शिकार होता है, या तो वो भी बराह रास्त उसमें कमिटेड है कि वो इसको एड्रेस करे। इसमें देखें, इसमें एक बात है कि अफ़गानिस्तान में इस वक्त चाइनीज़ की भी बड़ी इन्वेस्टमेंट है, रशियन की भी इन्वेस्टमेंट है और पाकिस्तान की भी इन्वेस्टमेंट है, बाकी दुनिया से भी। मैं अब्दुल्ला खान साहब आपको वो उस पर हमारे साथ चिश्ती साहब हैं। चिश्ती साहब जी मैं सुन रहा हूँ जी, आप सबको सुन रहा हूँ जी। और से चिश्ती साहब ये बताएं, यही सवाल जो मैंने अब्दुल्ला खान साहब से किया कि चाइनीज़ अफ़गान हुकूमत की, अफ़गान अवाम की मदद कर रही है, डेवलपमेंट में बहुत ज़्यादा उनकी जो है वो हेल्प कर रही है, तो कब तक ये लेके चलेंगे कि जी जहाद में हमारे साथ भाई थे हमारे और उन्होंने जो है हमारे साथ जहाद लड़ा है, और फिर और चाइना भी देखेगा कि वो खुद भी मुतासिर है दहशतगर्दी से। बहुत शुक्रिया शाह साहब, आपने मुझे बुलाया, इनवाइट किया और टाइम दिया। देखिए मैं खुद गवाह हूँ जो भाईचारे वाला ज़माना था और हमने मुजाहिदीन को प्रोटेक्शन भी दी। मैं एज ए नौजवान फाइटर पायलट, मेरी पहली पोस्टिंग पेशावर में थी और पेशावर में हमारे स्क्वाड की ये जिम्मेदारी थी जब सोवियत यूनियन ने ऑक्यूपाई किया हुआ था अफगानिस्तान। तो जो हमारे मुजाहिदीन और जो रिफ्यूजीज़ थे ये पाकिस्तान के अंदर आके रहते थे, तो अफगानिस्तान के अंदर से उड़कर रशियन जो उस वक्त सोवियत यूनियन जहाज़ आकर इन पर बमबारी करते थे। तो हम उस वक्त हमें ये ड्यूटी दी गई थी कि इनको प्रोटेक्ट करना है। हम उनके फाइटर जहाज़ों को चैलेंज करते थे और वापस भागने पे मजबूर करते थे। तो मैं तो उस ज़माने का पर्सनल एक्सपीरियंस है कि हम इनके साथ भाइयों जैसा सलूक करते रहे हैं, हमने बड़ी कनेक्टिविटी दिखाई है। लेकिन बदकिस्मती से बाद में आने वाले वक्तों में शायद हम मैनेज नहीं कर पाए, क्योंकि दुनिया में देखिए इस वक्त तकरीबन 123 मिलियन के करीब रेफ्यूजीज कैटेगरी के लोग हैं, मुख्तलिफ नॉट अफगान, रिफ्यूजीज कैटेगरी के हैं या अजाइलम लिया हुआ है या किस तरह के। उसमें से 47 मिलियन के करीब यूनाइटेड नेशन मानती है फॉर्मली चले, इसमें से सिर्फ 3 मिलियन हमारे पास है। लेकिन 3 मिलियन का बदकिस्मत इसका एपिसोड या बदकिस्मत साइड ये है कि दुनिया में जब भी कोई रिफ्यूजीज होते हैं वो अकोमोडेट किए जाते हैं ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पर, यानी इंसानी बुनियादों पर, कि उनके घर तबाह हो गए या उनके स्कूल ख़त्म हो गए या उनके हॉस्पिटल तबाह हो गए तो वो डिस्प्लेस हो जाते हैं। यहाँ भी ऐसा ही हुआ, लेकिन बदकिस्मती से शायद हमने डॉक्यूमेंट उस तरह नहीं किया या उस तरह टेक केयर नहीं किया या इनके उस तरह जिस तरह मैंने इमिग्रेशन वाला नहीं लुक आफ्टर किया।
تو ہوتا گیا یہ واحد شاید ملک ہے دنیا میں جس کو ریفیوجیز سے ٹیررزم کا خطرہ ہے. میں تمام ریفیوجیز کو نہیں کہہ رہا کہ 3 ملین خدا نخواستہ دہشت گرد ہیں, لیکن پھر ایسے لوگ جو کیونکہ ان کو جابز اس طرح نہیں ملتے بیکاز وہ ریفیوجیز ہوتے ہیں, ان کو فیسلٹیز نہیں ملتی, ان کو امپلائمنٹ نہیں اس طرح کی ملتی, تو ان کی سیلریز یا ویجز تھوڑے ہوتے ہیں. پھر ہوتا کیا ہے کہ پھر ہندوستان جیسے ملک جو ہمیں دشمنی کرنا چاہتے ہیں ہمارے ساتھ, وہ ان لوگوں کے تھرو یعنی ان کو بائی ان کر لیتے ہیں یا ان کو ساتھ ملا لیتے ہیں تاکہ ان کی انٹرسٹ, کیونکہ ایک ویکیوم ہوتا ہے, مجبوریاں ہوتی ہیں, تو اس وجہ سے آپ نے دیکھا کہ ان کے ہاتھوں میں پھر یہ ٹول بن جاتے ہیں اوور دا ایئرز. اسی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ دہشت گردی KPK پہ معصوم لوگوں کا جو خون بہا ہے, جانیں دی تقریباً ہم نے 80,000, وہ اس وجہ سے بنیادی طور پر ہوا کہ وہاں پہ یہ ریفیوجیز آئے. پھر بہت سارا سیگمنٹ آبویسلی جیسے میں نے کہا کہ شریف پیسفل ہیں, لونگ ہے, لیکن اس میں سے بہت کم ایلیمنٹ ایسا تھا جنہوں نے خاص طور پر ہندوستان کی بات ٹو کرنا شروع کر دی. اور امپورٹنٹ ہسٹوریکل بات میں کرتا چلوں کہ ہندوستان نے یہ جو فارن منسٹر کو بلائی یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا. ان کے انٹرسٹ میں, ان کے نیشنل انٹرسٹ کے ہندوستان کے ہے کہ افغانستان میں پریشر ڈالی رکھے تاکہ ہمیں 2 پرونگ لڑائی لڑنی پڑے. اور تھرڈ آپ نے دیکھا کہ ایران کا جو بارڈر ہے وہ بھی اتنا سیکیور نہیں ہے, لیکن وہ گورنمنٹ کی بیکنگ کی وجہ سے نہیں کہہ رہا, میں BLA اور دوسری آرگنائزیشن پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہا ہوں. تو ہماری فورسز کو 3 فرنٹ پر مقابلہ کرنا پڑتا ہے, ایک بات. اور لاسٹ پوائنٹ اس کے اوپر یہ ہے کہ ابھی جو ان کے فارن منسٹر گئے ہیں تو فوراً انہوں نے کہا دیا ہم اب ایسے بھی کھولیں گے, وہ یہ کریں گے. یہ بنیادی طور پر انسینٹیو ہیں جو ان کو دیے جا رہے ہیں کہ ہم آپ کو یہ فیور کریں گے اور ان ریٹرن آپ فیور یہ کریں, کیونکہ مئی 2025 میں ہمارے ساتھ جو مسلح افواج نے خاص طور پر آپ خزائیہ نے ہندوستان کے ساتھ کیا, تو اب جواب نہ ہوا میں بن رہا ہے, نہ زمین پر, نہ سمندروں میں. ٹھیک ہے ششی صاحب ساتھ رہیں آپ. سرفراز رانا صاحب ہیں. سرفراز رانا صاحب, یہ کیا افغان حکومت اس وقت یا ایڈمنسٹریشن ہے, کیا وہ اپنا مفاد نہیں دیکھ رہی ہے؟ تو اپنے اس کے مفاد میں نہیں ہے کہ اس کی سرزمین جو ہے وہ استعمال ہو. جی تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می ان یور پروگرام. آپ سن پا رہے ہیں, میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل آ رہی ہے, بولیں. جی تھینک یو. دیکھیں میں اس حوالے سے کچھ تاریخی طور پر بات کرنا چاہتا ہوں, اور میں تاریخ کو لے کے جانا چاہتا ہوں 1893 سے. 1947 کے اندر پاکستان بنا, لیکن اگر آپ دیکھیں کہ افغانستان کا جو رویہ ہے 1893 سے لے کے اور پھر 1905 اور پھر اس کے بعد 1919 کے اندر اور پھر 1921 کے اندر اور پھر 1947 کے اندر, میں آپ کو چند سیکنڈز کے اندر یہ تھوڑی سی تاریخی آپ کو حوالہ دے دیتا ہوں کہ 1893 کے اندر ڈیورنٹ لائن سائن ہوئی, 1905 کے اندر کابل ایگریمنٹ ہوا, 1893 کے اندر عبد الرحمان کی جو لیڈرشپ تھی, امیر تھے اس وقت, اس ایگریمنٹ کو, انٹرنیشنل باؤنڈری کو جو ہے وہ فائنلائز کیا گیا. اور پھر اس کے بعد 1919 کے اندر جب تھرڈ اینگلو افغان وار ہوئی, اس وقت جو ہے وہ یہ 1919 کے اندر اس کو اینگلو افغان ٹریٹی بھی کہتے ہیں اور راولپنڈی معاہدہ بھی کہتے ہیں, جس کے اندر افغانستان نے ڈیورنٹ لائن کو ایگری کیا. پھر اس کے بعد 1921 کے اندر ایک اور کابل معاہدہ ہوتا ہے, اس کے اندر دوبارہ سے ڈیورنٹ لائن کو افغان حکومت ری انفورس کرتی ہے کہ ہم اس کو مانتے ہیں, ریکگنائز کرتے ہیں. اور 1947 کے بعد یہ ایک تنازع شروع کر دیتے ہیں جان بوجھ کے کہ پاکستان کے ہم ڈیورنٹ لائن کو یا اس کو اس طرح سے متنازع بنانے کی کوشش کرتے ہیں. تو میں نے یہ آپ کو ایک چھوٹی سی تاریخ اس لیے بتانے کی کوشش کی ہے کہ پاکستان کی ہمیشہ سے جو افغانستان کے ساتھ ایک تعاون کی تاریخ رہی ہے. 1947 میں پاکستان کو ریکگنائز افغانستان نے نہیں کیا. اس کے بعد 1950 کے اندر شاہ آف ایران نے ایک آفر دی پاکستان اور افغانستان کے بیچ میں میڈیٹ کرانے کی, جو پاکستان نے تسلیم کر لی, افغانستان نے ریجیکٹ کر دی. اس کے بعد 1960 کی دہائی میں باجوڑ کے اوپر حملہ ہوا اور افغانستان نے وہ حملہ کر کے پاکستان کی کچھ ٹیریٹریز کو اس کو انویڈ کر لیا, اور پھر پاکستان نے دوبارہ سے اپنی ٹیریٹریز کو ری ٹیک کیا. پھر اس کے بعد آپ 1970 کی دہائی کے اندر آ جائیں, بلوچستان کے اندر جو پرابلمز کی ساری روٹس ہیں وہ افغانستان کے اندر جاتی تھیں. اور یہ جو مجاہدین کا ہے یہ بھی بڑا سراسر زیادتی ہے پاکستان کے ساتھ کہ آپ پاکستان کی تاریخ کو پڑھانا شروع کرتے ہیں افغان جہاد سے, جبکہ آپ کو یہ ذرا تھوڑا سا اس کو تاریخ کو تھوڑا بہتر انداز میں پڑھنے کی اور دیکھنے کی ضرورت ہے کہ 1973 کے اندر افغان مجاہدین جب بنے, جو وہاں کی کمیونسٹ گورنمنٹ تھی یا وہ جو PDPA پارٹی تھی, پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی آف افغانستان, وہ افغان مجاہدین کو بنانے میں پاکستان کا کوئی کردار نہیں تھا. اور 1979 کے اندر جب سوویت کو یہاں پہ بلایا گیا اور پھر اس کے بعد سوویت کی مداخلت شروع ہوئی, تو پاکستان کے پاس اور کوئی آپشن ہی نہیں تھا. پاکستان نے بہت ساری جو کوآپریشن کی جو
جو پرپوزلز تھے پاکستان ان کو ایکسیپٹ کرتا رہا اور افغانستان ان کو مسلسل نگیٹ کرتا رہا اور افغانستان ان کو بار بار ریجیکٹ کرتا رہا. اس کے بعد 1979 کے بعد آپ دیکھیں جیسے کہ چشتی صاحب بتا رہے تھے کہ ہماری پاکستان کی ہمیشہ سے ایک ڈاکیومنٹڈ ہسٹری رہی ہے. یہ ایسی بات نہیں ہے یہ کوئی میں آپ کو اپنی اوپینین ہے سبجیکٹو اوپینین دے رہا ہوں. ہماری باقاعدہ ایک ہسٹوریکل ڈاکیومنٹڈ ہسٹری موجود ہے جس کے اندر ہم نے افغانستان کے ساتھ ہر لمحے کے اوپر, ہر موقع کے اوپر, ہر کرائسس کے اوپر ہم نے ایک ہیلپنگ ہینڈ جو ہے وہ ایکسٹینڈ کرنے کی کوشش کی. لیکن اس کے جواب میں جو ہمیں جو ان ریٹرن ملا وہ چاہے ریفیوجی کرائسس ہے, وہ 3 ملین ریفیوجیز کو ہم یہاں پہ جو ہے نا وہ شیلٹر دے رہے ہیں. تو بنیادی طور پہ اب اس سٹوری کو افغان ہوسٹیلٹی ٹورڈز پاکستان کو بند ہونا ہوگا. اب اس وقت جو موجودہ جیو پولیٹیکل چینجز ہیں اور وہاں پہ سرفراز رانا صاحب آپ ہمارے ساتھ رہیں. میں یہی بات جو ہے یہ جو بات آپ نے کی کہ پاکستان نے ہمیشہ سے دوستی کا ہاتھ اٹھایا, ہمیشہ خیر خواہی کی ہے افغان عوام کی, اور لیکن وہاں سے جو ملا افسوسناک بات ہے کہ وہاں سے جو ہے وہ رسپانس نہیں ملا. آپ جو ہم بات کر رہے تھے کہ یہ تو اپنے ان کے مفاد میں نہیں ہے کہ وہ دہشت گردی کے ان گروپوں کو, ایک تو چلو یہ ہے کہ آپ کو پتہ نہیں ہے لیکن وہ کیمپس پتہ ہیں آپ کو, بار بار نشاندہی کی جا چکی ہے کہ یہاں کیمپ ہے. آپ کا وہ پہلا سوال جو تھا کہ افغان حکومت کو بالکل اس بارے میں سوچنا چاہیے, سیریسلی سوچنا چاہیے کہ چائنا کے ساتھ بھی ان کے تعلقات ہیں. اور دیکھیں چائنا نے ٹھیک ہے ڈپلومیٹکلی فارملی تو ایکنالج نہیں کیے افغان انٹرم گورنمنٹ کو, لیکن ڈپلومیٹک ایک قسم کی چینلائزیشن ہوئی ہے جو چائنا نے ایک پازیٹیو وہ دیے ہے رسپانس دی ہے. چائنا میں جو اپنی سینکیانگ کی ایک تحریک چل رہی ہے, ازبکستان میں تحریک چل رہی ہے, تاجکستان میں بھی کچھ شورش زدہ علاقے ہیں, ان کے ساتھ بھی افغانستان نے اپنے بنانے ہوں گے اور چائنا کو یہ باور کرانا ہوگا کہ یہاں سے ان کی زمین استعمال نہیں ہوگی. رشیا میں جو کچھ ہوا, رشیا نے ریکگنائز بھی کر لیا افغانستان کو, اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے ساتھ بہت طویل ہماری افغانستان اور پاکستان کی ایک طویل بارڈر ہے. اور آپ دیکھیں جیسے میں نے پہلی بات کی تھی, میں وہ دوبارہ دہراتا ہوں کہ اکنامکلی اور تجارتی سطح پہ افغانستان سسٹین نہیں کر سکتا ہے جب تک پاکستان کے ساتھ تعلقات اچھے نہ ہوں. اور اگر پاکستان پیسفل ہو تو افغانستان کے مفاد میں ہے. دیکھیں پاکستان کی حکومت نے کہا کہ ہم سی پیک میں افغانستان کو شامل کرنا چاہتے ہیں. اب اگر افغانستان سی پیک میں شامل ہو جاتا ہے, گوادر تک ان کی رسائی ہوتی ہے ان کے تاجروں کو اور تجارت کے لیے اور اکنامک ایکٹیویٹیز کے لیے, یہ افغانستان کے بہت زیادہ مفاد میں ہے. اور میرے خیال سے بغیر پاکستان کے ساتھ صحیح تعلقات بنائیں افغان حکومت بھی زیادہ سروائیو نہیں کر پائے گی. تو سیریسلی سوچنا ہوگا کہ چائنا کے ساتھ تعلقات اچھے ہونے چاہیے, رشیا کے ساتھ اچھے ہونے چاہیے, پاکستان کے ساتھ اچھے ہونے چاہیے. یہ نہیں ہے کہ پاکستان نے افغان حکومت کو کہا ہے کہ آپ انڈیا کے ساتھ اپنے تعلقات خراب کریں, لیکن انڈیا کے اتنے زیادہ اثر و رسوخ نہ ہو کہ پاکستان کے خلاف افغانستان کی زمین استعمال ہو سکیں. اور اگر استعمال ہوتی ہے, یہاں پہ شورش ہوتی ہے, تو اس کے اثرات تو لامحالہ افغانستان پہ بھی پڑیں گے اور افغانستان میں بھی شورش ہوگا. جس طرح اگر افغانستان میں امن نہیں ہو, بدامنی ہو, پاکستان پہ اس کے مضر اثرات, نیگیٹو اثرات مرتب ہوتے ہیں. اسی طرح سے پاکستان میں اگر کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہے تو اس کا نقصان تو افغان حکومت اور افغان عوام کو ضرور بھگتنا ہوگا. اور افغان عوام بغیر پاکستان کے سروائیو نہیں کر سکتی ہے. ان کی تجارت ساری کی ساری ہے. ابھی جو حکومت ہے پاکستان نے کچھ عرصے پہلے تجارت کے جو معاہدے کیے افغانستان کے ساتھ, بہت زیادہ ریلیف دیے افغان گورنمنٹ کو. یعنی ہمارے بلوچستان کے تاجروں نے باقاعدہ سلسلے میں پریس کانفرنس کی کہ ہمیں نقصان پہنچائے اور افغان تاجر کو فائدہ پہنچائے. تو آپ دیکھیں یہ بڑا ایک پازیٹیو رسپانس ہے اور ان چیزوں کے حوالے سے سوچنا چاہیے. ٹھیک ہے, آتے ہیں دوسرے موضوع کی طرف. ملک منظور صاحب, پاکستان ہمیشہ کمیٹڈ رہا ہے فلسطینی عوام کے ساتھ ہے, اور ابھی بھی اگر آپ دیکھیں جو کچھ ہوا وہاں پر پاکستان کا آواز آتی ہے پاکستان کی طرف سے, اور یہاں تک کہ اسرائیلی جو مندوب ہے جو اس میں یونائٹڈ نیشن میں, وہ پاکستان کا نام لیتا ہے اس کی نفرت سے, کیونکہ پاکستان جو ہے وہ فلسطینی مسلمانوں کے ساتھ. جی بلا شبہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے ناقابل فراموش ایک سفارتی کردار اور سیاسی کردار ادا کیا ہے. غزہ میں قیام امن کی جو کوشش اور امن معاہدے پر جو عمل درآمد کا آغاز ہوا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ بین الاقوامی سطح پر جو ڈپلومیٹک لینڈسکیپ ہے ایک اہم ترین سنگ میل ہے اور ایک اہم ترین پیش رفت ہے کہ اس کے نتیجے میں وہاں پر جو خون ریزی ہے وہ رک سکے گی. دیکھیں وہاں جو غذائی بحران ہے, لاکھوں لوگ جو ہے وہ خوراک کی کمی کی وجہ سے مر رہے ہیں. اب اس معاہدے کے نتیجے میں جس طرح بتایا جا رہا ہے کہ 5 مختلف راستوں سے 600 جو امدادی خوراک کے جو ٹرک ہیں وہ یومیہ بنیادوں میں داخل ہو سکیں گے. تو پاکستان نے یو این کا پلیٹ فارم ہو, جو بین الاقوامی OIC ہو, برکس ہو, SC ہو, مطلب کہ جتنے بھی بین الاقوامی
प्लेटफॉर्म فورم پہ है آواز اٹھائے. उनमें हमारी सियासी क़यादत ने बड़ा पुरजोर अंदाज में जो मसला اسرائیلی फ़लस्तीन है بربریت کے और خلاف उनकी کی. जो रियासती दहशतगर्दी है, मैं तो कहूँगा स्टेट टेररिज्म جی इसराइल की, कि जो जेनोसाइड है, जो नस्ल कुशी है, कि एक दहशतगर्द मुल्क के तौर पर इसराइल जो हमेशा जाना जाएगा, और वहाँ जो मजालिम ढाए गए इनोसेंट लोगों पे, देखिए ना उनके पास तो कोई हथियार नहीं, कोई वेपन नहीं है, लेकिन उन निहत्ते लोगों को जिस तरह जदीद तरीन तैयारों से, बमबारी से, आप देखें हॉस्पिटल तबाह कर दिए गए, डॉक्टर मार दिए गए, मासूम बच्चों को मार दिया गया, जर्नलिस्ट, आप जर्नलिस्ट देखें, स्टूडेंट देखें, तो मैं समझता हूँ कि यानी कि इंसानियत सोज जो मुसालम है पूरी दुनिया, और है कि पूरी दुनिया में जो मसला फ़लस्तीन है सही मानों में उजागर हुआ. आप देख सकते हैं कि यूरोप के कितने ममालिक ने उसको रिकॉग्नाइज किया. अब जिस तरह आप कह रहे हैं कि इटली ने भी अपने ट्रूप्स भेजने का इंडिकेशन दे दिया, उसने कहा हम रेडी हैं. और आप देखें कि जो मैक्रून है, फ्रेंच प्रेसिडेंट है, उन्होंने आप पोलैंड की आप क़यादत को देख लें, चेक रिपब्लिक की देख लें, यूके, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, पूरी दुनिया की जो लीडिंग ममालिक हैं, उन्होंने न सिर्फ उनको तस्लीम किया बल्कि वहाँ जो मुजाहरे हो रहे हैं फ़लस्तीनी अवाम के हक़ में, 2, 3, 4 मिलियन लोग उसमें शिरकत कर रहे हैं, तो बड़ा ये इंटरनेशनलाइज हुआ है. खुद उसने अपने आप को अकेला किया. और ह्यूमैनिटेरियन बुनियादों पे मैं समझता हूँ कि ये बहुत एक तारीख साज मुआहदा जो अभी हुआ. मुझे बताएं कि एक मुआहदा जिसमें अपने आप को खुद तना कर दिया इसराइल ने, और दुनिया के तमाम ममालिक उसको कंडेम कर रहे हैं, यूनाइटेड नेशन में आइसोलेशन का शिकार लोग उठ के चले गए जो कभी ऐसा नहीं हुआ. जी शाह साहब, देखिए ये शायद किस्मत में उनकी फ़लस्तीनियों के लिखा हुआ, अल्लाह करे ये इस तरह मटीरियलाइज हो जाए जिस तरह दुनिया तवक्को कर रही है और हम उम्मीदें लगाए बैठे हैं, क्योंकि ये इजराइल के प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू का किया धरा है. उन्होंने इतना जुल्म किया कि तकरीबन 150 मुल्कों को रियलाइज़ हुआ कि अगर हम इसका साथ देते रहेंगे तो एक तरफ तो इंसानी गैर इंसानी सपोर्ट कर रहे हैं हम अमल को, दूसरा आपने एक और नोट किया होगा कि इंटरनल डायनामिक्स इन मुल्कों के अंदर की बदल गई थी, क्योंकि जितना जुल्म मीडिया ने दिखाया उन निहत्ते फ़लस्तीनियों पर, तो इन तमाम लीडर का अपना सर्वाइवल खतरे में पड़ गया था. को बहुत ज़्यादा उन्होंने एहसान नहीं किया उस तरह, क्योंकि जिस तरीके की ब्रूटैलिटी हॉस्पिटल्स में डॉक्टर्स को, मीडिया के लोगों को निशाना बनाया गया, आपने देखा कि तो वो एक प्रेशर माउंट हो गया था नेतन्याहू पर. डोमेस्टिकली प्रेशर बहुत ज्यादा था उसके ऊपर, आपने देखा होगा उसने भी हम पे कोई तरस नहीं खाया. डोमेस्टिक इस तरह प्रेशर है कि उनके जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं, जो उनकी अपोजिशन पार्टी के हैं, उन्होंने कहा हम इस एग्रीमेंट को नहीं मानते. आपने देखा होगा उनकी अदालतें जो है वो उनके अंदर केस चल रहे हैं नेतन्याहू पर करप्शन के, दूसरी चीजों के. तो ये सारा मिलकर उसने अपना सर्वाइवल समझा कि अगर किसी तरीके से मैं कैदी जो या जो लोग मारे जा चुके हैं, जो इजरायली हैं, उनको भी ना रिहा करा, तो प्रेशर रिलीज करने का एक उन्होंने बहुत अच्छा एक रास्ता ढूंढा, यूं समझिए. जो खतरनाक बात मुझे इसके अंदर पूरे के अंदर लगती है, जो अनफॉर्चुनेटली मैं अपने खतरे का इजहार कर रहा हूँ, नॉट मैं चाहता हूँ कि मैं हो जाए एज अ स्टूडेंट ऑफ मिलिट्री स्ट्रेटजी, वो मैं ये देख रहा हूँ कि क्योंकि वो इतने ज्यादा प्रेशर में है. और एक जो क्लॉज जो हमारे बड़े खतरनाक नजर से मैं देखता हूँ, जिसके अंदर ये किया गया है कि अगर कोई वायलेशन हुई तो अमेरिकन प्रेसिडेंट ने कहा फिर मैं नेतन्याहू के साथ खड़ा हो जाऊंगा. तो वायलेशन मुझे लगता है, क्योंकि इजराइल की भी दोस्ती हमारे नेबरहुड में बहुत ज्यादा है जिनको फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने का बड़ा तजर्बा है. तो जो खतरनाक बात मुझे लगती है, और अल्लाह करे ऐसा ना हो, वो ये लगती है खुदा ना खास्ता हमास के नाम पर कोई नेतन्याहू खुद ही फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करा के ये ना कह दे कि देखें जी मैंने तो बड़ा अच्छा सा एग्रीमेंट कर लिया था और बड़ा पीसफुल मैं आदमी हूं, लेकिन क्योंकि उन्होंने ये अटैक किया अब हम आज़ाद हैं. उस वक्त तक उनके कैदी भी आज़ाद हो चुके होंगे, उनके हाथ में चले गए होंगे. मैं फोर्स ही कर रहा हूं, मैं कॉन्स्पिरेसी के सेंस में नहीं कह रहा, लेकिन उसका ट्रैक रिकॉर्ड ऐसा है. और आखिरी जुमला शहजाद साहब मैं बताता चलूं कि PLO जो पैलेस्टीनियन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन यासिर अरफात साहब चला रहे थे, उसने 60s के जमाने से आर्म्ड स्ट्रगल की थी. 93 और 95 में जाकर उनको एंगेज किया गया और ओस्लो एग्रीमेंट करवाया गया. उस ओस्लो एग्रीमेंट में ये लिखा था, आप इमेजिन करें, ये लाइन जो हमारे मतलब की आज है, उसमें लिखा हुआ था कि ये एग्रीमेंट लीड करेगा 2 स्टेट सोल्यूशन की तरफ. 32 साल हो गए उसको, हुआ कि नहीं हुआ? जवाब आप से बेहतर समझते हैं. तो सिर्फ ये इसको शक का इजहार कर रहा हूं. चलिए मैं सरफराज राना साहब से पूछता हूँ यही सवाल. सरफराज राना, ये बताएं कि जो खदशे का इजहार किया, जैसे हमास कह भी रहे, और हमास ने कहा कि जो यरगमाली हैं वो रिहा हो जाएंगे, उसके बाद गारंटी जो है तमाम साले से इसकी गारंटी दे कोई वायलेशन ना हो. जी ये बड़ा जो है ना वो बिल्कुल यकीनन जो है वो जिस तरह से आपने कहा कि इनकी गारंटी कौन देगा, जिस तरह से चिश्ती साहब ने भी इसको हाईलाइट किया कि जो प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू हैं जो कि कन्विक्टेड क्रिमिनल हैं, उन्होंने पास्ट के अंदर भी देखा कि
किस तरह से उन्होंने वायलेशंस की, इंटरनेशनल लॉ की वायलेशंस की। और दुरुस्त हर वक्त बर वक्त।